वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले बात करें। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए 20 करोड़ डॉलर कर्ज की मंजूरी दे दी है। ईटीपी की जानिब से जारी करदा अलामी के मुताबिक कर्ज की रकम बिजली की तकसीम के निज़ाम में जिद्दत के लिए इस्तेमाल की जाएगी। तकसीम कार कंपनियों की पायदार बिजली फराहम करने की इस्तेदाद में इजाफा किया जाएगा। इब्तदाई मरहले में 3 बिजली की तकसीम कार कंपनियों को ताउन फराहम किया जाएगा। लेस्को, मैपको और सेपको अपने रीजन्स में पायदार तवानाई के लिए मौसर किरदार अदा करेंगी। जारी करदा अलामी के मुताबिक मंसूबे के तहत 3 लाख से जायद एडवांस मीटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर लगाया जाएगा। डाटा मैनेजमेंट और कम्युनिकेशन सिस्टम की तनसीब भी मंसूबे का हिस्सा बनाया गया है। मंसूबे के तहत 15,500 से जायद ऑनलाइन ट्रांसफार्मर्स पर मॉनिटरिंग सिस्टम्स लगाए जाएंगे। सिस्टम लाहौर, मुल्तान और सक्खर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनीज में नस्ब किए जाएंगे। अलामिया में कहा गया कि सेपको के 4 ग्रिड स्टेशन का वोल्टेज 66 केवी से 132 केवी किया जाएगा। तरसीली निज़ाम में नुकसानात कम और बिजली की तलब पूरा करने में मदद मिलेगी। लेस्को में कम अज़ कम 25 ग्रिड स्टेशन तामीर और जदीद बनाए जाएंगे। इन ग्रिड स्टेशन में अहम और जदीद आलात भी फराम किए जाएंगे। ज़्यादा नुकसानात वाले 11 केवी फीडर्स को जदीद केबल से तब्दील किया जाएगा। इसके अलावा नुकसानात वाले फीडर लाइन की तरतीब भी बेहतर बनाई जाएगी। इक़दामात बिजली के शोबे के माली नुकसानात कम करने में भी माऊन होगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का कहना है कि हुकूमत पंजाब शंघाई के हुक्काम के साथ IT सेक्टर्स को फ़रोग देने के लिए पूरी तरह तैयार है। मरियम नवाज से कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना की शंघाई कमेटी के डिप्टी सेक्रेटरी जांग जोंग मिंग से मुलाकात हुई। डिप्टी सेक्रेटरी ने पंजाब और शंघाई के दरमियान मौशी ताल्लुकात मजीद मुस्तहकम करने के अज़म का इजहार भी किया। तिजारत, सरमायाकारी, साइंस एंड टेक्नोलॉजी इंडस्ट्री में ताउन को मजीद फ़रोग देने की ज़रूरत पर जोर दिया गया। मुलाकात में इकनॉमिक टेक्नोलॉजी के शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज ने पाकिस्तानी तलबा और माहिरीन को ट्रेनिंग और तालीम के मौके फराहम करने पर शुक्रिया भी अदा किया और शंघाई बेस्ड कंपनियों को पंजाब के स्पेशल इकनॉमिक जोन में सरमायाकारी की दावत भी दे दी। मरियम नवाज ने कहा कि आलमी सतह पर शंघाई का फाइनेंशियल और तिजारती मरकज़ के तौर पर उभरना काबिल तहसीन है। ऑटोमोबाइल, IT, सेमी कनेक्टर्स, रोबोट, दीगर शोबों में शंघाई की कंपनियों से इश्तराक कार चाहते हैं। मरियम नवाज का मजीद कहना था कि चीन के ताउन से माहिरीन की कैपेसिटी बिल्डिंग से पाकिस्तान में IT इंडस्ट्री तेजी से फरोग पा रही है। पाकिस्तान का IT सेक्टर सदर जी जिनपिंग के विजन के मुताबिक तरक्की करने की सलाहियत से मालामाल है। यहाँ आपको बताएं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में आज भी तेजी की लहर जारी है। 100 इंडेक्स 2100 पॉइंट से जायद इजाफे से 1,11,000 की बुलंद तरीन सतह अबूर कर गया। कारोबारी हफ्ते की तीसरे रोज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार का मुस्बत आगाज हुआ, जहां 100 इंडेक्स में 2100 पॉइंट से जायद का इजाफा देखने में आया। गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान स्टॉक मार्केट में कारोबार के इख्तिताम पर 100 इंडेक्स 1,08,896 पॉइंट्स पर बंद किया गया था। वज़ीर तवानाई अवैस अहमद लगारी ने कहा है कि पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान तिजारत बढ़ाने के वसी इम्कानात हैं। अवैस लगारी ने पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान 7वां मुश्तरका कमीशन के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान गहरे दोस्ताना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान तुर्किया के बाद दूसरा मुल्क है जिसने ताजिकिस्तान की आज़ादी को तस्लीम किया। इक्तिसादी शोबों में ताउन की नई राहें तलाश की जा सकती हैं। ताजिकिस्तान को वस्त एशिया में अहम मकाम हासिल है और ये वस्ती एशिया का गेटवे है। आगे बढ़े अब आपको बताएं कि JUIFA के सरबराह मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर के दरमियान टेलीफोनिक रब्ता हुआ। मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर के दरमियान टेलीफोनिक रब्ते में मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। मौलाना फजल रहमान और असद कैसर की मदारिस रजिस्ट्रेशन के मामले पर गुफ्तगू हुई। दोनों जमातों ने मुश्तरका लाए अमल के लिए एक साथ बैठने का फैसला भी कर लिया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा शौकत यूसुफजई ने हुकूमत को संजीदा मुज़ाकरात न करने की सूरत में सिविल नाफरमानी की वार्निंग दे दी।
ایک بیان میں شوکت یوسفزئی نے کہا کہ حکومت نے سنجیدہ مذاکرات نہ کیے تو 14 دسمبر سے سول نافرمانی کا اعلان کیا جائے گا۔ پاکستان تحریک انصاف نے احتجاج اور مذاکرات کے لیے حکمت عملی واضح کر لی ہے۔ نتیجہ خیز مذاکرات تک احتجاج کا سلسلہ بھی جاری رہے گا۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اسد کیسر کا کہنا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ رابطے میں ہیں، چاہتے ہیں کہ حکومت کے خلاف مشترکہ تحریک چلائی جائے۔ پشاور ہائی کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سلمان اکرم راجہ کو 3 جنوری تک راہداری ضمانت دے دی۔ سلمان اکرم راجہ کی راہداری ضمانت کی درخواست پر پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اشتیاق ابراہیم نے سماعت کی۔ دوران سماعت سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ کوئی آئیڈیا نہیں کہ ایف آئی آر کیوں درج کی گئی ہے، آج کل ایف آئی آرز کا موسم چل رہا ہے۔ چیف جسٹس اشتیاق احمد ابراہیم نے سوال کیا کہ آپ رکن قومی اسمبلی ہیں، جس پر سلمان اکرم راجہ نے جواب دیا کہ فارم 45 کے مطابق تو رکن قومی اسمبلی ہوں، جس کے بعد عدالت نے سلمان اکرم راجہ کو 3 جنوری تک راہداری ضمانت دے دی۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ شام میں پھنسے ہوئے پاکستانیوں کا انخلا شروع کر دیا گیا۔ 400 کے قریب پاکستانی لبنان سرحد پر پہنچ گئے۔ پاکستانیوں کو بیروت سے پاکستان روانہ کیا جائے گا۔ اس مقصد کے لیے خصوصی پرواز کا انتظام آج یا کل کیے جانے کا امکان ہے۔ وفاقی کابینہ کے اجلاس سے گفتگو کرتے ہوئے وزیراعظم شہباز شریف کا کہنا تھا کہ شام سے 250 زائرین اور 300 سے دیگر پاکستانیوں کی وطن واپسی کے لیے انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا تھا کہ لبنان کے وزیراعظم سے کل بات ہوئی تھی۔ لبنانی وزیراعظم نے کہا ہے کہ پاکستانیوں کے پاس ویزے ہوں یا نہ ہوں، بیروت کے رفیق حریری ایئرپورٹ سے ان کی وطن واپسی میں ہر سہولت فراہم کی جائے۔ سینیٹر عرفان صدیقی کا کہنا تھا کہ 180 سے 170 زائرین کو شام سے لبنان روانہ کیا جا چکا ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف کے لبنانی وزیراعظم کے رابطے کے بعد سے لبنانی حکومت سرحد پر ہی ویزا فراہم کر رہی ہے۔ ان افراد کو بسوں کے ذریعے بیروت بھیجا جا رہا ہے۔ اور یہاں عام خبر سے آپ کو آگاہ کریں کہ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے پاکستانی سنی تحریک کے صدر ثروت اعجاز قادری کی قیادت میں وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ مدارس کی رجسٹریشن کے حوالے سے گفتگو بھی کی گئی۔ اسی پر تمام تر تفصیلات جان لیتے ہیں اپنی نمائندہ گوہر سعید سے۔ جی گوہر، اپڈیٹ کیجیے گا۔ ہاں جی بالکل، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان سے پاکستان سنی تحریک کے صدر حافظ ثروت اعجاز قادری کی قیادت میں وفد کی ملاقات ہوئی ہے اور مدارس کے رجسٹریشن کے قانون پر تمام مکاتب فکر کے علماء کرام سے مشاورت کر کے قابل عمل حل تلاش کرنا ہوگا۔ گورنر پنجاب کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں کی قربانیاں ملک سالمیت کے لیے ہیں، جنہیں ہر پاکستانی قدر کی نگاہ سے دیکھتا ہے۔ اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ علماء کرام کے مدارس کی رجسٹریشن کے قانون پر تجاویز صدر پاکستان آصف زرداری تک پہنچاؤں گا۔ اور ان کا اس معاملے میں مزید کہنا تھا کہ گورنر پنجاب کا عقیدہ ختم نبوت کا دفاع اور عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا انتظار بہت اعلیٰ و رفع عمل ہے۔ مولانا ثروت اعجاز کا کہنا تھا کہ مدارس رجسٹریشن قانون پر حکومت اور علماء کرام کے درمیان پل کا کردار بھی ادا کریں گے۔ جی ٹھیک ہے گوہر، ہمیں اپڈیٹ کری تھی، آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھے اور اب آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے انٹرنیشنل ڈپارٹمنٹ کا دورہ کیا۔ بیجنگ میں وزیر اعلیٰ سے کمیونسٹ پارٹی آف چائنا انٹرنیشنل ڈپارٹمنٹ کے منسٹر لیو جیان چاؤ نے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کمیونسٹ پارٹی کے دور اندیش قیادت کو بھی سراہا۔ منسٹر لیو جیان چاؤ سے گفتگو کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاک چین تعلقات کے فروغ میں کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کا کردار کلیدی حیثیت رکھتا ہے۔ پاک چین دوستی فولاد کی طرح مضبوط اور آزمودہ ہے۔ پاک چین اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہر موسم کے گرم اور سرد سے بالا تر ہے۔ لوکل گورننس اور دیہی ترقی کے لیے چین کے تجربات سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے اعزاز میں بیجنگ کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے انٹرنیشنل ڈپارٹمنٹ کے حکام نے خصوصی ظہرانہ بھی دیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کا کہنا ہے کہ بانی پاکستان تحریک انصاف نے ٹھان لی تھی کہ فیض حمید کو بھی لائن میں لگانا ہے تاکہ آرمی چیف وہی بنے اور پھر 10 سال کا پروگرام جاری اور ساری رہے۔ اس خواب کی تعبیر کے لیے انہوں نے آخری کوشش 9 مئی کو کی تھی۔ مزید تفصیلات دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔
वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि इस बात में कोई शक व शुबे की गुंजाइश नहीं है कि फैज हमीद और बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जराइम में हिस्सेदार थे। इन दोनों के मफादात एक हो गए थे। बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ठान ली थी कि फैज हमीद को ही लाइन में लगाना है ताकि आर्मी चीफ वही बने और फिर 10 साल का प्रोग्राम जारी व सारी रहे। इस ख्वाब की ताबीर के लिए उन्होंने आखिरी कोशिश 9 मई को की कि इस इदारे के अंदर से कोई ऐसी बात हो जिससे हमारी वापसी की राह हमवार हो सके। ख्वाजा आसिफ का मजीद कहना था कि जो चार्जशीट सामने आई है उसके मुल्जिम अकेले फैज हमीद नहीं बल्कि बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी हैं। ख्वाजा आसिफ ने दावा किया कि इनको इत्तला है कि फर्द जुर्म ठोस शवाहिद पर मबनी है। इस केस में असल किरदारों तक पहुंचना है जिसमें सर फहरिस्त बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। आगे बढ़े अब आपको बताएं कि गवर्नर स्टेट बैंक जमील अहमद ने कहा है कि आलमी इस्लामी बैंकारी का हजम 37 खरब डॉलर्स हो चुका है। आइंदा चंद साल में आलमी इस्लामी बैंकारी के नमू में और भी तेजी आएगी। कराची में इस्लामी बैंकारी से मुतालिक सेमिनार से खिताब करते हुए गवर्नर जमील अहमद का कहना था कि इस्लामी बैंकारी पर मुंतकली के कई चैलेंजेस हैं। 3 अहम तरीन है। पहला चैलेंज प्रोडक्ट और खिदमात का शरिया उसूलों से मुताबिकत देना है। दूसरा हुकूमत को इस्लामी कर्ज गैर फराहम करना है। तीसरा फाल इस्लामी इंटरबैंक मार्केट बनाना है। इस्लामी बैंकों के अमले की सलाहियत और मालूमात फराहमी की काबिलियत को भी बढ़ाना है। सारिफ का एतमाद हासिल करने के लिए इस्लामी प्रोडक्ट को समझाना ज़रूरी है। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का कहना है कि पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के विजन के मुताबिक सिंध के तमाम शहरों को महफूज बनाना अव्वलीन तरजीह है। सिंध के तमाम शहरों को महफूज बनाएंगे। तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार का महफूज शहरों का मंसूबा सक्खर, लाड़काना, हैदराबाद और मीरपुर खास तक बढ़ाने का ऐलान। तर्जुमान के मुताबिक वज़ीर दाखिला सिंध ने हवावे शेंजन हेडक्वार्टर का अहम दौरा किया और स्मार्ट डिवाइसेस पर तफसीली ब्रीफिंग की। इस मौके पर वज़ीर दाखिला सिंध को बॉडी वॉर्न कैमरे और टैबलेट्स का स्मार्ट बोर्ड से इंतजाम पर ब्रीफिंग दी गई। इस मौके पर वज़ीर दाखिला सिंध का कहना था कि सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी और पार्टी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के अहकामात के मुताबिक कराची समेत सिंध के तमाम शहरों को महफूज बनाना अव्वलीन तरजीह है। उन्होंने मजीद कहा कि हमारी जिम्मेदारी है कि शहरियों को पुरअमन माहौल फराहम किया जाए। जमीयत उलमा इस्लाम के सेनेटर कामरान मुर्तजा ने कहा है कि हुकूमत ने अपने ही बिल के खिलाफ इजलास बुलाकर तमाशा लगा दिया। बिल JUI के मुतालबे पर जरूर लाया गया था मगर वो हुकूमती बिल था। एक सवाल पर कामरान मुर्तजा ने जवाब दिया कि वो ताहिर अशरफी की कोई बात का जवाब देना नहीं चाहते। उनकी खिदमत हर हुकूमत को हासिल होती है। चेयरमैन पाकिस्तान उलमा कौंसिल अल्लामा ताहिर अशरफी ने कहा कि मौलाना फजल रहमान अलग कानून साजी करना चाहते हैं तो हुकूमत जाने और वो जाने। हम तलखियां नहीं चाहते। मामला अफाम व तफहीम से हल होना चाहिए। बात करेंगे कुछ मौसम के हवाले से। तो आपको बताएं कि मुल्क में खून जमा देने वाली सर्दी ने डेरे डाल लिए। पहाड़ों पर हर तरफ बर्फ की सफेदी छा गई। गजर में झीलें और आबशारें भी जम गईं। मालम जब्बा, कालाम, कागान, शोगरान ने बर्फ की सफेद चादर उड़ ली। कराची में सर्द हवाओं ने सर्दी बढ़ा दी। पारा सुबह सवेरे 12 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। दर्जा हरारत सिंगल डिजिट में जाने का इम्कान भी जाहिर किया गया है। लिया में दर्जा हरारत -13, स्कर्दू और गोब्स में -7 रिकॉर्ड किया गया। कालाम और कल्लात में -6 डिग्री सेंटीग्रेड सर्दी पड़ चुकी है जबकि दीर और मालम जब्बा में -4 की सर्दी पड़ गई है। महकमा मौसमियात के मुताबिक मुल्क में सर्दी की लहर 15 दिसंबर तक बरकरार रहेगी। एबटाबाद के इलाके बगनोतर में दुबई होटल के करीब मजदूरों से भरी बेडफोर्ड वैगन हादसे का शिकार हो गई। गाड़ी में सवार 6 मजदूरों में से 2 मौके पर ही जाँ बहक हो गए जबकि 4 शदीद जख्मी हो गए। हादसे की इत्तला पर रेस्क्यू टीमें फौरी तौर पर हरकत में आ गईं और 2 घंटे के तवील ऑपरेशन के बाद जाँ बहक होने वाले दोनों मजदूरों की लाशें निकाल ली गई। अस्पताल भी मुंतकिल कर दिया गया। जख्मियों को फौरी तौर पर DHQ अस्पताल ले जाया गया। शहरियों को शदीद परेशान करके रखा हुआ है तो दूसरी जानिब ट्रैफिक पुलिस की जानिब से गैर कानूनी पार्किंग के खिलाफ एक्शन सोशल मीडिया की हद तक महदूद हो चुका है। इसी हवाले से मजीद तफसीलात क्या हैं जान लेते हैं अब्दाल रकीब अब्बासी से। जी अब्दाल, आगाह कीजिएगा, तफसीलात क्या हैं? जी बिल्कुल, अगर बात की जाए तो वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद खूबसूरत तरीन शहरों में कहलाया जाता है।
دوسری طرف اگر بات کی جائے تو وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں بے پناہ مسائل تو ہیں ہی، جس میں سب سے اہم مسئلہ اس وقت غیر قانونی پارکنگ کا ہے۔ اور اس وقت میں جس جگہ پہ موجود ہوں یہاں بھی آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ غیر قانونی پارکنگ کی بھرمار ہے۔ اور خاص کر کے اگر بات کی جائے تو اسلام آباد ٹریفک پولیس کی طرف سے جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں ان میں یہ بتایا جاتا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر کارروائی عمل میں لائی جا رہی ہے، لیکن وہ ایک فرضی کارروائی کی جاتی ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ روڈوں پر گاڑیاں کھڑی کر کے لوگ یہاں پہ چلے جاتے ہیں، لیکن کوئی ٹریفک پولیس اہلکار آپ کو نظر نہیں آتا۔ تو آئی جی اسلام آباد اور چیف ٹریفک آفیسر اسلام آباد کو چاہیے کہ اسلام آباد کے شہریوں اور تاجروں کے جو سب سے بڑا مسئلہ اس وقت غیر قانونی پارکنگ کا ہے، اس کو حل کیا جائے۔ کیمرہ مین نعیم سندھو کے ساتھ عبدال رقیب عباسی، NTN نیوز، اسلام آباد۔ آگے بڑھے اور اب رخ کریں گے شہر قائد کا، جہاں رات گئے مختلف علاقوں میں ٹریفک حادثات کے دوران 4 افراد جان کی بازی ہار گئے، 2 شدید زخمی ہو گئے۔ پولیس حکام کے مطابق قیوم آباد جام صادق پل پر ٹریلر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے ایک شخص جاں بحق ہو گیا جبکہ دوسرا شدید زخمی ہو گیا۔ حادثے کے بعد ڈرائیور فرار ہو گیا۔ پولیس نے ٹریلر تحویل میں لے کر تھانے میں منتقل کر دیا۔ بلدیہ ہب ریور روڈ پر تیز رفتار موٹر سائیکل سلپ ہونے سے 2 افراد جان کی بازی ہار گئے جبکہ ایک شدید زخمی ہو گیا۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ ناظم آباد 2 نمبر میں ریس لگاتی موٹر سائیکلیں آپس میں ٹکرا گئیں۔ واقعے میں 18 سالہ حنین نامی نوجوان بھی جان کی بازی ہار گیا۔ پولیس نے واقعے میں ملوث ایک نوجوان کو حراست میں لے لیا۔ کراچی میں رات گئے مبینہ پولیس مقابلہ، زخمی سمیت 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے کارروائی کے دوران 5 منشیات فروشوں کو حراست میں لے لیا۔ لیاری سے جعلی پولیس اہلکار بھی دھر لیا گیا۔ بن قاسم پولیس نے شہری سے چھینی گئی گاڑی چند گھنٹوں میں برآمد کر لی۔ دیکھتے ہیں جنید فیروز کی رپورٹ۔ تھانہ پاک کالونی پولیس نے مبینہ مقابلے کے دوران ملزم کو زخمی حالت میں گرفتار کر لیا۔ گرفتار ملزم لال بگ سے اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی۔ لیاری چاکیواڑہ سے جعلی پولیس اہلکار دھر لیا گیا۔ پولیس کے مطابق ملزم پولیس کی جعلی وردی پہن کر شہریوں سے وارداتیں کرتا تھا۔ ملزم فیاض کے قبضے سے جعلی پولیس کارڈ، وردی اور موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی۔ تو ادھر پولیس نے مختلف مقامات پر کارروائیوں کے دوران 5 ملزمان کو گرفتار کر لیا۔ کارروائیاں تھانہ سچل، زمان ٹاؤن اور الفلاح کے علاقوں میں کی گئیں۔ گرفتار ملزمان دانش، عمران، محمد علی، سورت خان، شرافت علی کے قبضے سے اسلحہ، مسروقہ سامان، منشیات اور موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی۔ تھانہ بن قاسم پولیس کی کارروائی، شہری سے چھینی گئی گاڑی کچھ ہی گھنٹوں میں برآمد کر لی گئی۔ پولیس کے مطابق گاڑی مسلح ملزمان اسٹیل مل موڑ کے قریب لے کر فرار ہو گئے تھے۔ بن قاسم پولیس کی جانب سے گاڑی قائد آباد سے برآمد کر کے اصل مالک کے حوالے کر دی گئی۔ آگے بڑھے اور اب آپ کو بتائیں کہ نائب روسی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ شام کے صدر بشار الاسد کو انتہائی محفوظ طریقے سے روس منتقل کر دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ روس غیر معمولی صورتحال میں ضرورت کے مطابق کام کرتا ہے۔ بشار الاسد کو عالمی جرائم کی عدالت کے حوالے سے کرنے سے متعلق سوال پر نائب روسی وزیر خارجہ نے کہا کہ روس عالمی فوجداری عدالت قائم کرنے والے کنونشن کا حصہ نہیں ہے۔ یہاں آپ کو بتائیں کہ پاکستان کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان شاہد آفریدی نے سابق DGISI لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی کے اگلے مرحلے کا آغاز ہونے پر رد عمل کا اظہار کر دیا۔ کہا کہ سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر شاہد آفریدی نے لکھا کہ ISPR کے پریس ریلیز کے مطابق لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید کے خلاف فرد جرم عائد کر کے فیلڈ جنرل کورٹ مارشل کی باقاعدہ کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس کارروائی سے موجودہ قیادت کے خود احتسابی کے بیانیے کو مزید تقویت حاصل ہوگی اور اس تاثر کو زائل کیا جا سکے گا کہ طاقتور احتساب سے بالاتر ہے۔ بات کریں گے کچھ کھیل کے میدان سے تو T20 سیریز کے پہلے میچ میں جنوبی افریقہ نے پاکستان کو 11 رن سے شکست دے دی۔ ڈربن میں ہونے والے پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان پہلے T20 میچ میں میزبان ٹیم نے ٹاس جیت کر پہلے بیٹنگ کا فیصلہ کیا۔ مقررہ 20 اوورز میں 9 وکٹوں کے نقصان پر 183 رن سکور کر سکے۔ جنوبی افریقہ کی جانب سے ڈیوڈ ملر 82، جارج 48 رنز بنا کر نمایاں رہے۔ کپتان ہینڈرچ کلاسن 12 اور ہینڈرکس 8 اور فرارے 7 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئے۔ پاکستان کی جانب سے شاہین شاہ آفریدی، ابرار احمد نے 3 جبکہ عباس آفریدی نے 2 اور سفیان وقیم نے 1 وکٹ حاصل کی۔ جواب میں گرین شرٹس 8 وکٹوں کے نقصان پر 172 رنز سکور کر سکیں۔ بابر اعظم بغیر کوئی رنز بنائے پویلین لوٹ گئے۔ سائم ایوب 31، عثمان خان 9، طیب طاہر 18 رنز بنا سکے۔
कप्तान मोहम्मद रिजवान ने 74 रन की इनिंग्स खेली, जबकि जनूबी अफ्रीका की जानिब से जॉर्ज लैंड ने 4 खिलाड़ियों को आउट किया। बुलेटिन के आखिर में आपको बताएं कि पाकिस्तान समेत दुनिया भर में पहाड़ों का आलमी दिन आज मनाया जा रहा है। पाकिस्तान में कौन कौन से पहाड़ मौजूद हैं और इस दिन को मनाने का मकसद क्या है, तफसीलात देखते हैं इस रिपोर्ट में। हर साल 11 दिसंबर को पहाड़ों का आलमी दिन मनाया जाता है। इस दिन को मनाने का मकसद इन शानदार पहाड़ों को खिराज तहसीन पेश करना है जो हमारे खूबसूरत नज़ारों की वजाहत करते हैं। इंटरनेशनल माउंटेन डे बैनुल अक़वामी ताउन और मकामी अमल को भी फरोग देता है। पहाड़ों की सरजमीन गिलगित बल्तिस्तान में दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन चोटी केटू 8,611 मीटर्स की बुलंदी के साथ पाकिस्तान की पहली बुलंद तरीन चोटी होने का एजाज रखती है। बलूचिस्तान का सबसे बड़ा पहाड़ी सिलसिला कोहे सुलेमान तारीखी अहमियत का हामिल है। कोयटा में मौजूद 4 पहाड़ भी इस शहर की शोहरत में अहम किरदार अदा करते हैं। वादी कोयटा चारों अतराफ से कोहे चलतन, कोहे तकातू, कोहे जरगून और कोहे मेहरदार में घिरी हुई है। पाकिस्तान में 7,000